अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका अपना शेख शहज़ादा और आप देख रहे हैं शेख शहज़ादा यूट्यूब चैनल। आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन करने लगे हैं, वीडियो का मौजू है फितनों का ज़माना। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, कुर्बे क़यामत में फितनों का ज़हूर होगा। और आज हम देखते हैं आए दिन रोज़ कोई ना कोई फितना मंजर आम पर आता है और इस्लाम की जड़ों को एक दफ़ा तो हिला देता है, लेकिन फिर भी इस्लाम की हिफाजत करने वाली अल्लाह पाक की ज़ात कोई ना कोई ऐसी हस्ती भेजती है जो कि फितनों को कुचल देती है। तो आइए मिलकर सुनते हैं। इस मौजू को बयान करने वाले हैं अल्लामा फ़ारूक खान रज़ावी दामत बरकातुहुमुल कुद्सिया फ्रॉम इंडिया। बड़ा प्यारा बयान करते हैं, मुदल्लल जवाब होता है, मुदल्लल बयान होता है। तो आइए मिलकर सुनते हैं अल्लामा फ़ारूक खान रज़ावी दामत बरकातुहुमुल आलिया फ्रॉम इंडिया और मौजू फितनों का ज़माना। जी रिसाला लिखा, बड़े बड़े इमामों ने किताब लिखी है और ये मुतवातिर हदीस, मुस्तनद हदीस, इत्तेफाक और इजमा इस हदीस पर कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते अल अंबिया अहयाउन फी कुबूरिहिम युसल्लून, अंबिया जिंदा होते हैं और अपनी कब्र में नमाज पढ़ते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात। एक दूसरे मकाम पे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सही मुस्लिम की हदीस, चलो अब सियासित्ता की सुन लो, बहुत सियासित्ता का भूत रहता है तुम पे सवार। सही मुस्लिम की हदीस है, किताबुस सलाह के अंदर ये हदीस आती है। अल्लाह के नबी फरमाते मररतु अला कब्र मूसा व हुवा काइमुन युसल्ली, मैं शब मेराज मूसा की कब्र पर आया, देखा मूसा अपनी कब्र में खड़े हैं और नमाज पढ़ रहे हैं। सुभान अल्लाह, क्या बात है। नमाज कैसे पढ़ रहे हैं? खड़े होकर। लेकिन इस पर मैं तशरीह बाद में करूंगा। देखिए इस पर भी गैर मुक़ल्लिद मौलवी लोग कैसे कैसे अटकलें लगाते हैं। ज़रा एक मौलवी साहब को इस ताल्लुक से आप सुनते चले। ये नहीं लाए इन्होंने फ़लसफ़ा। आज की नशिस्त में हमारा सबसे पहला सवाल शेख से है कि क्या अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम अपने कब्रों में जिंदा हैं और वो नमाज पढ़ते हैं? एक हदीस इस माना की मुस्लिम शरीफ में और दीगर किताबों में आती है, अल अंबिया अहयाउन फी कुबूरिहिम। एक हदीस में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं जब मेराज की शब में गया तो मैंने देखा हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कब्र में नमाज पढ़ रहा है। आमतौर पर यही तर्जुमा उसका किया जाता है। अंबिया किराम अपनी कब्रों में जिंदा हैं और नमाज पढ़ते हैं। नमाज पढ़ते हैं, ये तर्जुमा किया युसल्लून का। और जिन लोगों ने ये तर्जुमा किया वो ज्यादातर मशहूर हो गया है और सारे लोग यही तर्जुमा करते हैं। ये भूल जाते हैं कि युसल्लून का तर्जुमा यही हो, ये मुतय्यन हो, ऐसा नहीं है, क्योंकि सलात के माने दुआ के हैं अरबी में, तो सारे लोग यही तर्जुमा करते हैं। ये भूल जाते हैं कि युसल्लून का तर्जुमा यही हो, ये मुतय्यन हो, ऐसा नहीं है, क्योंकि सलात के माने दुआ के हैं अरबी में। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि दुआ मांग रहे हैं। अंबिया किराम अपनी कब्रों में दुआ मांगते हैं। युसल्ली का मतलब ऐसे ही नमाज पढ़ते हैं। ये नमाज क़याम, रुकू और फिर सजदा, ये नमाज दीगर अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वत्तस्लीम की शरीयतों की नमाज की मुताबिकत के साथ दुरुस्त नहीं। ये देखिए कैसे कैसे हथकंडे लाते हैं, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमती ने कुंभा जोड़ा। कोई फजीलत नबी की हजम नहीं है। उस हदीस पे तस्करा करने में मौलवी साहब कहते हैं कि रसूलुल्लाह की हदीस आती है कि उन्होंने फरमाया अल अंबिया अहयाउन फी कुबूरिहिम युसल्लून। सारे लोगों ने यही तर्जमा किया युसल्लून का तर्जमा कि नमाज पढ़ रहे हैं। ये जुमले उनके काबिल गौर है। सारे लोगों ने, एक दो ने नहीं बल्कि सबने क्या किया है, सारे लोगों ने युसल्लून का तर्जुमा, सल्ला से बना ये लब, युसल्लून का तर्जुमा नमाज किया। मगर वो भूल जाते हैं कि सलात के मायने, सल्लून के मायने दुआ के भी। तो नमाज नहीं पढ़ रहे थे बल्कि वो कब्र में लेटे लेटे दुआ कर रहे थे। ये लाए दूर की कौड़ी मौलवी जी ने। मगर ये मौलवी जी भूल गए कि मूसा अलैहिस्सलाम की हदीस में हुजूर ने एक जुमला इस्तेमाल फरमाया, कायमुन, खड़े थे। कायमुन के मायने होते खड़ा होना,
तो खड़े मुर्दे नहीं होते, जिंदा होते हैं। कायम उनका तर्जुमा भूल गए। और दूसरा ये कि जब सारे लोगों ने युसल्लून का तर्जुमा नमाज किया तो मुल्ला जी आप अपनी 1.5 ईंट की मस्जिद अलग क्यों बना रहे हैं? हाँ ठीक है, ठीक है। फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उससे मुराद नमाज ही ली, इसलिए कायम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। तो क्या माज़अल्लाह तुम्हारे अकीदे के मुताबिक नबी भी इसका तर्जुमा नहीं समझते? जबकि हुजूर कह रहे हैं कि मैंने मूसा को नमाज पढ़ते हुए देखा। और अगर इस तरह के मायने मुराद लेने शुरू कर दी जाए ना ऐसे अकल के घोड़े तो बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। क्योंकि युसल्लून का तर्जुमा दुआ ही नहीं मौलवी साहब, एक और होता है सलात का तर्जुमा, और भी होते हैं। एक होता है टेढ़ी कमची को सीधा, एक होता है कमर पे हाथ रख के रक्स करना, ये भी होता है। तो कल तुम्हारी तरह एक अक्लमंद आएगा और नमाज का वक्त हुआ तो उसने कमची ली और सीधी करने बैठ गया, और उससे कहा जाएगा भाई नमाज का वक्त हो गया, नमाज के लिए चलिए। तो कहेंगे छोड़िए जनाब, अरबी लुगात उठा के देखिए, कुरान में जो जगह जगह आया ना वाक़िमुस्सलाह, कायम करो नमाज, तो नमाज से मुराद ये नमाज नहीं है जो आप और मौलवी लोग पढ़ते हैं। नमाज के मायने कमची को सीधा करना है। सही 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 सही। एक साहब उठेंगे नमाज के वक्त 5 वक्त उठेंगे, कमर पे हाथ रखेंगे और गोल गोल घूम के रक्स करना शुरू कर देंगे। क्यों भाई क्या हो रहा है? भाई कुरान में आया वाक़िमुस्सलाह, कायम करो नमाज, सलात के मायने कमर पे हाथ रख के रक्स करना है, वही कर रहा हूँ। सही है, सही है, बिल्कुल ठीक। सवाल ये होता है मौलवी जी ये मनमाइनी मायने नहीं लिए जाएंगे। नबी और सहाबा ने जो मायने मुराद लिए और जिस पर अमल करके बता दिया वही मायने मुराद जाएंगे। आका ने यह फरमाया कि मैं मूसा की कब्र पर आया और मैंने देखा मूसा खड़े हैं और युसल्लून, तो वहाँ सारे मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन सब ने नमाजी तर्जमा किया। तो सारे मुहद्दिसीन अरबी नहीं समझते थे, आप ज़्यादा अरबी समझते थे। सही। तो देखिए ये किस तरह अक्ल के घोड़े दौड़ाते हैं और किस तरह से अक्ल के अंडे लाते हैं। बहरहाल जर्जिस साहब की जो बात चल रही थी, मैंने बीच में ये ला दिया कि युसल्लून का जो तर्जुमा है इन लोगों ने पैसा फेरने की कोशिश की, मगर सबसे ज़्यादा बदतरीन आदमी तो इसमें जर्जिस है। उसने कहा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर जिंदा है तो कहाँ है, मुझे दिखाओ, मैं जाऊँगा, भीख मांग के जाऊँगा, पता बताओ मुझे। यानी इनका कहने का मतलब ये है कि अगर जिंदा है तो दिखाओ। तो कल जर्जिस के पास कोई गैर मुस्लिम आए और कहे कि मौलवी जर्जिस साहब तुम्हारा खुदा जिंदा है क्या मुर्दा है? हाँ, क्या बात है। तो खुदा क्या बात है, क्या बात, क्या जिंदा है। आयतुल कुर्सी में फरमाया हय्युन, वो जिंदा है। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अल हय्युल कय्यूम। हय यानी जिंदा, कय्यूम यानी जिंदगी देने वाला, वो खुद जिंदा और दूसरों को जिंदगी अता फरमाने वाला। अल्लाह ने फरमाया अल्लाह जिंदा है। अब कोई आए और कहे कि जर्जी साहब खुदा जिंदा है तो मुझे पता बताओ अल्लाह है तो कहा है, मुझे एड्रेस दो, मैं अल्लाह से मिल ले जाऊं। तो इनके अब्बा जान भी पता नहीं दे सकते। सही, ठीक है, दे सकता है नहीं। कुरान के अंदर आया कि भाई शब बारात के दिन रहमत के फरिश्ते आसमान दुनिया से ज़मीन पर नुज़ूल करते, तनज़्ज़लुल मलाइका। और ये वो रात है जिसमें फरिश्ते नाज़िल होते हैं। किसी शब बारात में, ये शब कद्र में, माफ़ कीजिएगा, शब बारात शब कद्र, किसी शब कद्र में आपको फरिश्ते दिखे कभी? नहीं। आप कोई इनके जैसा अकीदा रखने वाला बदअकीदा आ जाए कहे कि भाई कुरान में तो है कि इस रात में फरिश्ते आते, हमें फरिश्ते दिखाओ, बताओ कहाँ है फरिश्ते, एड्रेस तो हम मिलने जाएंगे। फरिश्तों का एड्रेस इनके अब्बा भी नहीं दे सकते। और कोई जज्बाती आदमी जाए और जर्जिस का गला दबाना शुरू कर दे, और जर्जी जब छटपटाए, चीखे चिल्लाए कि भाई मुझे मत मारो, मैं मर जाऊंगा, जवाब में कहने वाला कहेगा जनाब आप मर कैसे सकते हैं, रूह कब्ज करने के लिए मलकुल मौत मुकर्रर है, मलकुल मौत तो हमें नजर आ नहीं रहे है, तो दिखाओ। सही है, क्या बात है, क्या बात। एंड हो जाएगा लेकिन मलकुल मौत आखिरी तक नजर नहीं आई। लेकिन जर्जी साहब की सारी भागदौड़ इस बात की थी कि देखो नबी मर चुके हैं, जिंदा नहीं है, अब तुम नबी के लिए कितने ही अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करो, तुमको पर्दा कर गए, मतलब यही हुआ कि मर गए। तुम कहोगे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी आंखों से उजल हो गए, मतलब यह है कि इस दुनिया में मौजूद नहीं है। तुम कितना ही अच्छा लक़ब ला लो, कितना ही अच्छा लक़ब इस्तेमाल कर लो, हकीकत यह है कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिंदा साबित नहीं कर सकते। कुरान तो कहाँ दिखाओ,
یعنی جرجی صاحب کا کہنا ہے کہ حقیقت کو تسلیم کرو، حقیقت یہ ہے کہ مر چکے ہیں۔ تو ایک حقیقت جرجی صاحب کی میں بھی بتا دیتا ہوں، جرجی صاحب اور ان کی جماعت کے لوگ، اور قرآن سے حقیقت۔ قرآن انسان کی تخلیق کے بارے میں کہتا ہے کہ اے انسان ہم نے تجھے ایک گندے نطفے سے پیدا کیا۔ جی ہاں، سورہ یاسین میں فرمایا، آیت کا مفہوم ہے۔ نطفہ کس کو کہتے ہیں؟ گندا پانی جو مرد سے خارج ہوتا ہے، عورت کے رحم میں جاتا ہے، اس سے بچہ ہوتا ہے۔ جی اتنا گندا پانی کپڑے پہ لگ جائے تو کپڑے نہ پائے، جی ہاں، جسم سے خارج ہو جائے، غسل فرض، جب تک غسل نہ کرے نہ نماز پڑھ سکتا ہے، نہ قرآن چھو سکتا ہے، نہ قرآن پڑھ سکتا ہے۔ صحیح، گندا پانی، گندے پانی سے انسان کی تخلیق ہوئی، تو جرجس صاحب کی بھی تخلیق کس چیز سے ہوئی؟ گندے پانی سے، گندے نطفے سے۔ تو حقیقت تو یہ ہے کہ جرجس صاحب بھی گندا نطفہ ہے۔ تو جب جلسہ گاہ میں آئے تو میں آیا تو ہمارے الاؤنسر صاحب، ہلچل صاحب تو کہہ رہے تھے علماء اہل سنت، عالم اہل سنت، مناظر اہل سنت، یہ ان کا احترام تھا، ان کا ادب تھا، ان کی محبت تھی، مگر ان کے مقرر مولوی کو چاہیے، ان کے ناظم جلسہ کو چاہیے حقیقت قبول کرے۔ جرجی جب جلسے میں آئے تو کہے حضرات لیجئے گندا نطفہ تشریف لا رہے ہیں، گندا پانی آ رہے ہیں، اب آپ کے سامنے گندا نطفہ خطاب فرمائیں گے۔ ارے بھائی یہ مولانا کو گندا نطفہ کیوں کہہ رہے ہو؟ ارے بھائی ان کو علامہ کہو، مولانا کہو، حفظ اللہ کہو، دامت برکاتہم العالیہ کہو، مدد اللہ والی کہو، حضور کہو، قبلہ کہو، کعبہ کہو، کچھ بھی کہو، حقیقت تو یہ ہے تو گندا ہی نطفہ۔ کیا بات ہے جی، کیا بات۔ یہ اپنے مولوی کے لیے یہ چیز کو قبول نہیں کریں، نہیں کریں۔ جی ہاں، جو چیز یہ اپنے مولویوں کے لیے قبول نہیں کرتے، نعوذ باللہ، یہ رسول اللہ کے لیے بے دھڑک بولتے۔ استغفر۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ رسول اللہ وعدہ الہی کے تحت ایک آن کے لیے موت سے دوچار ہوئے، آپ کی حیات ویسی ہے، دنیاوی حصی مانی۔ بے شک بے شک بے شک، وعدہ الہی تھا، کلو نفس ذائقۃ الموت، جی۔ ہر نفس کو، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اس وعدے کو پورا کیا گیا، ایک آن کے لیے آقا کو موت آئی، روح آپ کے جسم اثر میں لوٹا دی گئی، آپ اپنی روح اور جسم کے ساتھ زندہ سلام۔ ہم نہیں کہتے، نام ان کا اہل حدیث ہے، حدیث یہ نہیں پڑھتے، عقل کے گھوڑے یہ دوڑاتے۔ ان مولوی صاحب کو بھی سن لیجیے، ان کا نام بھی بڑا عجیب ہے، نام نہیں سنو گے تو آپ جاوید احمد کھامڈی۔ ہاں میں مذاق نہیں اڑا رہا ہوں، کھامڈی جو نام ہے ان کا۔ یہ دیکھیے عقل کا گھوڑا کیسے دوڑا رہے ہیں۔ اور یہ استاد ہے مرزا علی صاحب کے، مرزا علی جی انجینئر کو جانتے ہوں گے بہت سارے، اس کی بھی کچھ کلپ دکھاؤں گا۔ علمی کتابی فرقہ صاحب کامڈی صاحب کو مرنے کے بعد زندگی صرف آخرت، مرنے کے بعد زندگی صرف آخرت کی ہے کہتے ہیں، اور مسلمانوں میں ایک گروہ بزرگان دین اور اولیاء کی حیات کا قائل ہے۔ کیا تمام انبیاء اپنی قبور میں زندہ ہیں؟ یہ میری ناقص عقلی کا قصور ہے کہ یہ بات کبھی میری آج تک سمجھ میں نہیں آئی کہ جو لوگ یہ مانتے ہیں وہ انبیاء علیہم السلام کے بارے میں کیا تصور رکھتے ہیں۔ یعنی 3-4 فٹ کی قبر میں ایک آدمی کو زندہ رکھا گیا، یعنی 3-4 فٹ کی قبر میں ایک آدمی کو زندہ رکھا گیا، یہ کوئی نعمت ہے، کوئی شرف ہے، کوئی اعزاز ہے، کیا چیز ہے؟ انبیاء علیہ السلام اپنی قبور میں زندہ ہے۔ اگر آپ وہ بات کہیں جو قرآن نے کہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے صالح بندوں کو اللہ نے یہ بشارت دی ہے، یعنی جن کا معاملہ بالکل صاف ہے، اور ظاہر ہے کہ ان میں انبیاء ان کے سرخیل ہیں، کہ ان کے لیے برزخ میں جہاں اللہ تعالیٰ نے انسانی شخصیات کو رکھا ہوا ہے وہاں ایک نوعیت کی زندگی شروع ہو جاتی ہے۔ وہ زندگی کوئی جسمانی زندگی نہیں ہوتی، اور اس میں اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں عنایتیں کرتے ہیں جس طرح کے وہ اصل شخصیات کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں۔ تو بڑی معقول بات ہے۔ یہ کوئی اعجاز ہے، کہتے ہیں میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں۔ لوگ کہتے ہیں رسول اللہ اپنی قبر میں زندہ ہے، 4 فٹ کی زمین میں کوئی آدمی اور زندہ یہ ہے، یہ سمجھ میں آتی ہے؟ 4 فٹ کی زمین میں کیسے کوئی زندہ ہو سکتا؟ یہ کوئی اعجاز ہے، کوئی نعمت ہے، کوئی خوبی ہے رسول اللہ کی؟ دیکھیں گمراہ کیسے کیا جاتا ہے۔ آدمی بھی سوچے ہاں بات تو صحیح ہے، رسول زندہ اور 4 فٹ کی زمین میں ہوتی ہے کتنی قبر؟ 4 فٹ بھی زیادہ بول دیا بھائی، چوڑان میں 4 فٹ بھی نہیں ہوتی ہوگی، بہت ہو گیا، میرے خیال سے 2.5 فٹ 3 فٹ ہوتی ہے۔ لمبان میں قد کے برابر ہوتی ہے، جیسی مردے کی، جیسے میت کی ہائٹ ہوتی ہے اس حساب سے قبر کھود دی جاتی ہے ہمارے۔ تو یہ عقل کی باتیں دوڑاتے ہیں، پھر نام ان کا اہل حدیث ہوتا ہے، ہم حدیثوں پہ چلتے ہیں، دھوکہ کیسے دیتے ہیں، ہم اہل حدیث ہیں۔ 4 فٹ کی قبر میں نبی زندہ ہے، یہ کوئی عقل میں آتی ہے؟ کوئی نبی کے لیے اعجاز ہے، خوبی ہے، نعمت ہے؟ آپ وہ بات کہیں جو عقل میں آئے۔ حضور زندگی جو ہے برزخی زندگی ہے، برزخ میں ہے آپ،
جہاں جسم کی زندگی نہیں ہے. مولوی صاحب ہر عام آدمی بھی برزخ میں زندہ ہے اور نبی بھی وہاں برزخ میں ہے, تو پھر حضور کی خصوصیات کیا ہو؟ صحیح ہے. اور انہوں نے جناب نے یہ قبر کی 4 فٹ کو دیکھا, وہ حدیث نہ دیکھی جس میں آقا کہتے ہیں کہ بندہ مومن کو جب قبر میں رکھا جاتا ہے اس کی نگاہ تک قبر اس کے لیے وسیع کر دی جاتی ہے. یہ بندہ مومن کی بات ہے, اور ہمارے آقا کے لیے پھر کتنی وسیع ہے, جنت ہے حضور کی قبر. آقا خود فرماتے ہیں کہ میری قبر اور میرے منبر کے درمیان کا حصہ جنت ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا بات. حضور کی قبر مبارک خود جنت ہے, بے اور شک جنت کی کوئی حد و شمار نہیں ہوتی, نہیں ہے, جنت کی لمٹ ہی نہیں معلوم. صحیح ہے. حضور کہہ رہے میری قبر خود جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا. بے شک, بے شک, بے شک. یہ عقل کے گھوڑے دیکھیں کہاں کا لے, جبکہ صحیح حدیث موجود ہے, حد تواتر تک پہنچی ہوئی ہے. آئیے ذرا یہ حدیث دیکھ لیجئے آپ. یہ سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے, اور اس پر میں اس روایت کی تشریح میں جو ایک امام کا قول سناؤں گا تو آپ کی روح خوش ہو جائیں گے. سنن ابن ماجہ کتاب الجنائز حدیث نمبر 1637. عن ابی درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اکثر الصلاۃ علیہ یوم الجمعہ. حضور نے کہا لوگوں جمعے کے دن کثرت کے ساتھ مجھ پر درود پڑھو. جی, سبحان اللہ. روزانہ تو پڑھو, یہ نہیں کہ جمعے کو پڑھو باقی دن نہ پڑھو, لیکن جمعے کے دن کیا کرو؟ کثرت سے خوب درود پڑھو. کیوں؟ فَإِنَّهُ مَشْهُودٌ تَشْهُودُ الْمَلَائِكَةُ, اس لیے کہ جمعے کا وہ دن ہے کہ اس جمعے کے دن بڑی تعداد میں فرشتے میری بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. سبحان اللہ. جب حضور قبر میں زندہ نہیں ہے تو فرشتے آ کے کرتے کیا؟ مٹی کا ڈھیر دیکھنے آتے ہیں. صحیح بات, صحیح بات. اگر حضور عالم برزخ میں ہے تو ملاقات کے لیے تو برزخ میں جانا چاہیے. قبر پر آ کے کیا کرتے ہیں؟ آتے اس لیے کہ آقا قبر مبارک میں زندہ ہے, حیات ہے. اور روزانہ کتنے آتے ہیں؟ امام دارمی رحمت اللہ علیہ, جو امام بخاری امام مسلم کے استاد ہیں, سنن دارمی میں نقل کرتے ہیں صبح 70,000 فرشتے آتے ہیں, شام 70,000 آتے ہیں, روزانہ 1,40,000 فرشتے حضور کی قبر کی مبارک پر حضور کی زیارت اور ملاقات کے لیے آتے ہیں. اور ایک فرشتہ جو ایک بار آئے گا قیامت تک دوبارہ آنا نصیب نہیں ہوگا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس سے یہ بھی مسئلہ حل ہو گیا جو کہتے قبروں پہ جانا شرک ہے, قبر پجوا. یہ سارے فرشتے 1,24,000 روزانہ قبر پجوا ہے جو قبروں پر آتے ہیں. سبحان اللہ, کیا بات ہے. تم ہمیں قبروں سے روک سکتے ہو لیکن فرشتوں کو تمہارا باپ نہیں روک سکتا. صحیح کہہ رہے ہیں. پتا چلا کہ سب سے بڑے تمہارے عقیدے کے بقول سب سے بڑے اگر قبر پجوا ہے تو فرشتے ہیں. 70,000 صبح 70,000 شام, لیکن جمعے کے دن یہ تعداد کیا ہو جاتی ہے؟ دگنی ہو جاتی ہے. آقا کہتے ہیں تعداد بڑھ جاتی ہے, جمعے کے دن زیادہ تعداد میں فرشتے آتے ہیں, اس لیے مجھ پر جمعے کے دن زیادہ درود پڑھو. جی. فَإِنَّ أَحَدًا لَنْ يُصَلِّيَ عَلَيَّ إِلَّا عُرِدَتْ عَلَيَّ صَلَاتُهُ حَتَّى يَفْرُغَ مِنْهَا. آقا کہتے ہیں جب تم میں سے کوئی مجھ پر درود پڑھتا ہے وہ درود فرشتے مجھ تک پہنچاتے رہتے ہیں. سبحان اللہ. یہ روایت کیا سمجھ میں آ رہی ہے؟ حضور کی زندگی پتہ چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی ہے؟ بے شک, بے شک. تم میں سے جو کوئی درود پڑھتا ہے مجھ پر وہ فرشتے مجھ پر درود پہنچاتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ پڑھنے والا خود فارغ ہو جائے, پڑھنے والا درود پڑھنا بند کر دے. جب تک پڑھتا ہے فرشتے لاتے رہتے ہیں. یہ حدیث کا ٹکڑا بڑا خاص ہے. اس حدیث کی تشریح میں ایک دوسری حدیث امام ابو نعیم حلیۃ الاولیاء میں, امام بہقی دلائل النبوہ میں, امام قاضی عیاض کتاب الشفا میں, امام حیثمی مجمع الزوائد میں بڑے بڑے محدثین اسی حدیث کے ضمن میں ایک دوسری حدیث دوسری سند سے لاتے ہیں. اور وہ حدیث کہ آقا کہتے ہیں جو فرشتے مجھ پر درود پہنچاتے ہیں وہ درود کیسے پہنچاتے؟ ایسا نہیں کہتے یا رسول اللہ ایک امتی نے درود بھیجا ہے, کروڑوں اربوں حضور کے امتی ہے, کیسے پتا چلے کہ بھائی کون سے امتی نے درود بھیجا ہے؟ تو آقا فرماتے ہیں کہ جب یہ فرشتے مجھ پر درود بھیجتے ہیں, درود پہنچاتے ہیں میرے امتی کا, تو اس امتی کا نام بتاتے ہیں, اس کے باپ کا نام بتاتے ہیں, اس کے قبیلے کا نام بتاتے ہیں, جہاں سے پڑھ رہا ہے وہ جگہ بتاتے ہیں, پورا تعارف پیش کرتے ہیں. یہاں تک کہ فرشتوں کو یہ بھی پتا ہے فاروق رضوی مہاراشٹر میں رہتا ہے, ناگپور کا رہنے والا ہے, ناگپور سے نکلا اب یہ آ گیا ہے کلکتہ بنگال میں. بنگال میں صاحب یہاں ایک جلسے میں بیٹھا ہوا ہے اور جلسے میں درود پڑھتا ہے, تو فرشتے کہتے ہیں یا رسول اللہ محمد ابن عبد الغفار, جو قبیلے سے پٹھان قبیلے سے تعلق رکھتا ہے, جو مہاراشٹر
महाराष्ट्र का रहने वाला, हिंदुस्तान के महाराष्ट्र का रहने वाला है, शहर नागपुर का है, इस वक्त बंगाल की सरजमीन में, कलकत्ता के इलाके में बैठकर एक मजलिस में आप पर दुरूद भेज रहा है। आका कहते हैं जब उस उम्मती का नाम बताते हैं, बाप का नाम बताते हैं, कबीले का नाम बताते हैं, वो उम्मती मेरी निगाहों के सामने हो जाता है और मैं अपने उस उम्मती को ऐसे पहचानता हूँ जैसे बाप अपने बेटे को पहचानता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। क्या बात है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। जिंदाबाद, जिंदाबाद, अल्लाहु अकबर। हर उम्मती को आका क्या बात है। जब उम्मती को पहचानते तो बेईमानों को नहीं पहचानते। बिल्कुल बिल्कुल, गद्दारों को नहीं पहचानते, बिल्कुल उन्हें भी पहचानते। तो हिम्मत हो तो इमाम अबू नईम को बिदअती बोलकर दिखाओ, हवाले दिखाना मेरी जिम्मेदारी। ठीक है। इमाम बहकी को बिदअती कहकर दिखाओ, अबे ये वो इमाम है कि जिनके नाम लेते हो तुम्हारी पगड़ियां गिर जाए। बिल्कुल, जिंदगियां खप गई इनकी हदीस दानियों में। मुहद्दिस किसे कहते हैं, अहले हदीस किसे कहते हैं? पंचर बनाने वाले को अहले हदीस नहीं कहते, रिक्शा चलाने वाले अहले हदीस नहीं कहते। रफदैन किया, आमीन जोर से बोला, अहले हदीस। अरे वाह यार, इतनी शॉर्टकट डिग्री। बस आमीन जोर से बोल लो, हाथ यूं यूं हिला लो, अहले हदीस। अरे बदबख्तो, अहले हदीस कहते किसको है ये भी पता करो। इमाम जलालुद्दीन स्यूती रहमतुल्लाह ताला अलैह अल-हावी लिल फतावा में मुहद्दिस की तारीफ बयान करते हुए फरमाते हैं, मुहद्दिस, अहले हदीस, अहलुल हदीस, यही अलग अलग नाम आए हैं। उस शख्स को कहते हैं जिसको कम अज कम 1 लाख हदीसें माँ अस्मा और रिजाल के याद हो। कितनी हदीस है, कैसी याद हो? ऐसी नहीं उर्दू में बयान कर रहे जैसे हम बयान कर रहे हैं 1 लाख हदीस है, ऐसी तो 2 लाख हदीस मैं बयान कर दूंगा तो क्या मैं मुहद्दिस हो जाऊंगा? उर्दू में बयान किया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया पानी बैठ कर पियो, 1 हदीस। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर मुसलमान शख्स को देखो, मोमिन को देखो, सलाम करो, 2 हदीस। जी नहीं, इसको हदीस दानी नहीं कहते, मुहद्दिस। ठीक है। मतन और सनद अपने से लेकर रसूल तक सनद जानता हो, हमने इनसे सुना, इन्होंने इनसे सुना, इन्होंने इनसे सुना, इन्होंने इनसे अनफुला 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 काला रसूलुल्लाह। हर हदीस की सनद मालूम। जी तो नाजरीन, वीडियो तो बहुत लंबी है, हमारी वीडियो भी बहुत लंबी हो जानी है, तो इसलिए इसको यहीं पे रोकते हैं। तो कैसी लगी वीडियो यार? मुझे तो बहुत मज़ा आया। जो लोग नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम आपकी हयात के इनकारी हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़रूरी है। और जो भी स्टूडेंट हैं वो जो सीखना चाहते हैं उनके लिए मेरी नज़र में अल्लामा फ़ारूक खान रज़वी दामत बरकातुहुल आलिया जैसा उस्ताद ज़रूर होना चाहिए। तमाम मुसलमान बच्चों से, तमाम मुसलमान दोस्तों से गुजारिश है कि इनको ज़रूर सुना करें। बहुत मुदल्लल, बहुत प्यारा बयान करते हैं, बहुत प्यारी तकरीर करते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अच्छे कमेंट करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में। फ़ी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।